हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में उम्मत जानती है कि आप साबिकून अल अव्वलून में से हैं। जिन लोगों को कुरान मजीद ने कहा वस्साबिकून अस्साबिकून, वो जो सबकत ले जाने वाले थे वो सबकत ले ही गए, ये सबकत ले जाने वालों में से हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु के अखलाक में, तालीमात में जो चीज़ सबसे ज़्यादा नुमायाँ है, जो सबसे ज़्यादा आला है, जो सबसे ज़्यादा अरफा है, वो ये है कि उनके जलवों में, उनके अखलाक में नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत का मुकम्मल अक्स दिखाई देता है। उन्होंने अपने आप को नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस सीरत के मुताबिक ढाल लिया था। उठना, बैठना, चलना, बोलना, वो समझ गए थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा क्या है। कोशिश करते थे कि ज़्यादा बहस ना हो, बल्कि जो हुजूर फरमा दें, आपस में उस पर ज़्यादा तकरार ना की जाए, बल्कि सुना जाए और फ़ौरन उस पर अमल किया जाए। सहाबा ऐसा करते भी नहीं थे, लेकिन हमारे ज़माने में कुछ बातों पर बहस होती है, तकरार होती है। जनाब अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु का मतमा नज़र था कि जो महबूब फरमा दें, जिस वक़्त फरमा दें, जिस हाल में फरमा दें, उस पर अमल करना। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु की इस बात को एज़ाज़ के तौर पर बयान फरमाया, उनकी फ़जीलत के तौर पर बयान फरमाया। सरकार फरमाने लगे, मैंने जिसके सामने भी दीन पेश किया है उसने दलील मांगी है, फरमाया ये मेरा अबू बकर है। मैंने इसके सामने दीन पेश किया, इसने दलील नहीं मांगी, फ़ौरन कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गए, फ़ौरन मुसलमान हो गए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपने आप को अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के अंदर ढाल लिया था। वो समझ गए थे कि महबूब करीम की रज़ा किस बात में है, हुजूर क्या चाहते हैं, क्या फरमाते हैं, क्या पसंद करते हैं, किस अंदाज़ में हुजूर खुश रहते हैं, कहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बात नागवार गुज़रती है, कहाँ मिजाज मुबारक पर कोई चीज़ ऐसी है जो परेशान करती है। मुकम्मल अक्स थे वो हुजूर की सीरत का, नबी पाक की रज़ा का। जब अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम गारे हिरा में वक्त गुजारा और पहली वही हुजूर पे नाजिल हुई, तो कुरान मजीद की एक तासीर थी, उसकी एक शिद्दत थी कि अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम के वजूद अतहर पर उसका असर महसूस हुआ। सरकार जब घर आए और जनाब खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा को कहा कि मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो, और अपनी उस कैफियत का इजहार फरमाया, तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने ना नबी पाक अलैहिस्सलाम के 5 औसाफ गिनवाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अखलाक में जो 5 चीज़ें पाई जाती हैं, अल्लाह कभी भी आपको रुसवा नहीं करेगा, अल्लाह तबारक व तआला आपको शान अता करेगा। 5 चीज़ें गिनवाई हज़रत खदीजतुल कुबरा ने। वो 5 चीज़ें कौन सी थीं? फरमाया, मुझे अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको हरगिज़ भी शर्मिंदा नहीं करेगा। पहली बात यह है कि आप सिला रहमी करते हैं, रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करते हैं। दूसरा फरमाया, आप कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं। और तीसरा फरमाया, आप नादारों की मदद करते हैं। और चौथा फरमाया, आप बड़े मेहमान नवाज हैं। और 5वां फरमाया, जब कोई मुसीबत में होता है तो महबूब आप उनके काम आते हैं। ये 5 आपके अंदर वो अखलाक आलिया हैं जिनकी बुनियाद पर मैं कहती हूँ कि अल्लाह आपको इज़्ज़तें ही अता फरमाएगा, बुलंदियाँ ही आपका नसीबा होंगी। यही इन बातों से मैंने देखा है। हज़रत सैयदना खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का ये कौल बुखारी शरीफ में मौजूद है। और इसी बुखारी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में इब्ने दगना ने एक बात कही थी। जब आप मक्का छोड़ के जाने लगे काफिरों की सख्तियों से परेशान होकर, तो इब्ने दगना ने आपको खड़ा कर लिया और कहने लगा, अबू बकर आप ना जाएं। क्यों? कहने लगा, आप जैसे शख्स को यहीं रहना चाहिए। वजह उसकी ये है कि आप 5 बातें वो जो हज़रत खदीजा ने नबी पाक के बारे में गिनवाई थी, वही 5 बातें उसी बुखारी में उसी तरतीब से मौजूद हैं कि इब्ने दगना कहने लगे कि आप सिला रहमी करते हैं, आप कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं। अबू बकर सिद्दीक़, आप नादारों की मदद करते हैं, आप बड़े मेहमान नवाज हैं, आप मुसीबत ज़दा लोगों के काम आते हैं। वो 5 बातें जो हुजूर की सीरत मुबारका का अक्स के तौर पर हज़रत खदीजा ने बयान की, वही जलवे
ابن دغنا نے جناب ابو بکر صدیق کے بیان فرمائے. وہی عکس وہی رنگ کچا رنگ للاری والا جڑا چڑھدا لیندا رہندا اے عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا. تو وہی کیفیات وہی عکس سیرت حضرت ابو بکر صدیق میں پایا جاتا تھا. صلح حدیبیہ کے موقع پر جب کافروں نے سخت اور صبر آزما شرطیں رکھی، حضرت عمر پریشان ہو گئے. کچھ ایسی باتیں تھیں جو عقل میں نہیں آتی تھیں، پریشان ہو گئے. جا کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی سچے ہیں، قرآن بھی سچا ہے، اسلام بھی سچا ہے. استفہامیہ انداز میں پوچھا تو یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ دشمن باطل پہ ہیں تو پھر ہم دب کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں، میں اس کی نافرمانی نہیں کرتا، وہ میری مدد کرے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کہا نہیں تھا کہ ہم ان قریب عمرہ کریں گے، بیت اللہ کا طواف کریں گے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے میں نے کہا تھا، یہ تو نہیں کہا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے، انشاءاللہ کریں گے. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ میری نا وہ طبیعت میں چونکہ جلال تھا، حضور نے بات کہہ دی، میں نے سن لی، پر میں مطمئن نہیں ہوا تھا. میری وہ چونکہ جذبہ جہاد سے میں سرشار تھا تو محبوب کے ادب کی وجہ سے میں خاموش ہو گیا، لیکن ابھی میری طبیعت اس طرح ٹھنڈی نہیں ہوئی تھی. جس طرح حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کہا نا یا اللہ مجھے دکھا تو پرندوں مردوں کو کیسے زندہ کرے گا، تو کہا یقین نہیں، کمالک یقین تو ہے پر اطمینان قلبی کے لیے. تو فرماتے ہیں میں بھی اسی طرح حضور کی بارگاہ سے نکلا اور جناب صدیق اکبر کے پاس پھر گیا اور میں نے جا کے وہی باتیں دہرائی. میں نے کہا ابو بکر رسول کریم علیہ السلام بھی سچے، قرآن بھی سچا، اسلام بھی سچا، پھر ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ آپ فرماتے ہیں مجھے اللہ کی عزت کی قسم ابو بکر صدیق نے ہی وہی جملے مجھ سے کہے جو میرے رسول پاک نے کہے تھے. فرمانے لگے عمر وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، اللہ ان کی مدد کرے گا. تو میں نے فوراً عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں تھا، حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ ہم طواف کریں گے، بیت اللہ کا عمرہ کریں گے؟ تو جناب ابو بکر صدیق فرمانے لگے عمر حضور نے کہا تھا کریں گے، یہ تو نہیں فرمایا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے. تو آپ فرماتے ہیں جب میری طبیعت مطمئن ہوئی تھوڑی دیر کے بعد میں اپنے آپ کو میں نے ٹھنڈا پایا تو میرے دل میں خیال آیا کہ عمر تو ابو بکر کے ایمان تک تو نہیں پہنچ سکتا، تو وہاں تک تو نہیں جا سکتا جو ان کا مزاج ہے، جو ان کی طبیعت ہے اور جہاں تک وہ محبوب کی غلامی کرتے ہیں. دوستو عکس بنا لیا اپنے آپ کو، عکس اپنے آپ کو اس رضا میں ڈھال لیا جو نبی پاک کی رضا تھی، اپنے آپ کو وہاں لا کے کھڑا کر دیا جہاں کھڑا ہونا مدینے والے رسول پسند فرمایا کرتے تھے، اپنے آپ کو ان چیزوں کا عادی بنایا جو چیزیں میرے نبی کی چاہت تھیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مزاج بنا، اور باطن میں بھی اور ظاہر میں بھی. جب آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ طیبہ لے کر کے آئے نا تو شارحین کہتے ہیں کہ طریقہ یہ تھا حضرت ابو بکر صدیق کا کہ وہ چلتے بھی اسی طرح تھے جو نبی پاک کا طریقہ تھا، اور جب وہ بولتے تھے تو لگتا تھا کہ یہ نا پورا حضور سید عالم علیہ السلام کے جملوں کو کاپی کرتے ہیں. اور ان کا لباس پہننے کا طریقہ بھی وہی تھا اور ان کا امامہ باندھنے کا طریقہ بھی وہی تھا. تو فرماتے ہیں دونوں مل کے بیٹھ گئے. اسی کو کہتے ہیں فنا فی الرسول ہو جانا، اپنے آپ کو محبوب کی ذات میں فنا کر دینا. فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق حضور کے ساتھ آ کے بیٹھ گئے تو جن لوگوں نے پہلے محبوب کی زیارت نہیں نہ کی تھی وہ جب ملنے کے لیے آتے نا تو کچھ تو حضور کی دستبوسی کرتے اور بیٹھ جاتے، حضرت ابو بکر صدیق سے ہاتھ نہ ملاتے، اور کچھ چونکہ جانتے نہیں تھے تو وہ آ کے حضرت ابو بکر صدیق کی دستبوسی کرتے اور وہ بیٹھ جاتے. محبوب کریم تک معاذ اللہ پہنچ ہی نہ پاتے، چونکہ جلوے اس طرح پڑتے تھے، اس طرح عکس نظر آتا تھا کہ کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہونے لگی. حضرت ابو بکر صدیق کوئی معاذ اللہ اللہ کا رسول سمجھ کے دستبوسی کرتے اور بیٹھ جاتے. جناب صدیق اکبر چونکہ عکس تھے، چونکہ نمونہ تھے، چونکہ جلوے دکھائی دیتے تھے تو لوگوں کو پریشانی ہوئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاہا کہ میں کچھ ایسا کروں جس سے پتہ چلے کہ میں غلام ہوں اور یہ میرے آقا تشریف فرمائے. آپ فوراً اٹھے، اپنی چادر اپنے کندھوں سے اتاری اور نبی پاک پہ یوں کر کے انہوں نے سایہ کر دیا. دھوپ زیادہ تھی، حضور پہ سایہ کر دیا تاکہ پتہ چلے کہ سایہ کرنے والا کوئی غلام ہے، اور جن پر سایہ کیا جا رہا ہے وہ آقا ہیں. سایہ کرنے والا غلام ہے. یہ رنگ اختیار کیا چونکہ وہ جلوہ تھا نا، وہ حسن تھا، وہ کیفیات تھیں، وہ اس کا پورا مزہ تھا.
यहाँ बुज़ुर्गों ने एक और लतीफ़ बात लिखी है। वो कहते हैं मेरे महबूब ना बदले बड़े बड़े बढ़ा के देते हैं, वफ़ाओं का अजर बड़ा शानदार देते हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने थोड़ी देर के लिए अल्लाह के रसूल पर चादर का साया किया था, महबूब करीम ने क़यामत तक के लिए उनकी कब्र पे अपने गुंबद का साया कर दिया। क़यामत तक साया कर दिया है उनके गुंबद पर। जो वहाँ जाएगा वो जनाब महबूब करीम पे सलाम अर्ज़ करेगा तो फिर बारगाह सिद्दीकी में भी सलाम अर्ज़ करेगा। मेरे अजीज़ों, अक्स बना लेना अपने आप को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का पूरा लिबादा ओढ़ लेना। उनको समझ आ गई थी कि हुजूर की रज़ा किस चीज़ में, वो जान लेते थे, वो समझ जाते थे, वो उन चीज़ों को परख लेते थे। जो लोग देर से समझते थे वो जल्दी समझ जाते थे। हुजूर के विसाले मुबारक का वक्त आया, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ना सहाबा से बात की, नाम नहीं लिया। ज़रा समझना, हुजूर फरमाने लगे अल्लाह ने अपने एक बंदे को इख्तियार दिया है, चाहे तो वो दुनिया में रहे और चाहे तो अपने रब करीम की बारगाह में हाजिर हो जाए। अल्लाह ने अपने एक बंदे को इख्तियार, उस बंदे का नाम नहीं लिया, बस महबूब की ज़ुबान से जुमले निकले तो पीछे बैठे थे जनाब सिद्दीक़ अकबर रोने लगे, आंसू टपकने लगे, दाढ़ी भीगने लगी। लोगों ने पूछा आप क्यों रो रहे हैं? हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो फरमाया अल्लाह ने एक बंदे को इख्तियार दिया। फरमाया तुम नहीं समझे, मैं तो समझ गया हूँ ना, अल्लाह के रसूल अपनी बात कर रहे हैं। इतने शनासा थे कि हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम की रज़ा को फ़ौरन पा लेते थे। दुआ है अर्श का मालिक हमें भी उनके इश्क की खैरात अता फरमाए।